बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सनाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। मारूफ टीवी एंकर अदाकार फ़हद मुस्तफ़ा और उनकी पहली बीवी सना के दरमियान कशीदगी काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। जब फ़हद मुस्तफ़ा की दूसरी शादी का सारा मामला सामने आता है तो फ़हद मुस्तफ़ा ने अपनी पहली बीवी को ना सिर्फ अनफॉलो किया बल्कि उनके साथ बातचीत भी अब तकरीबन वो ख़त्म कर चुके हैं। ये क्या सारा मामला है? जब दूसरी शादी फ़हद मुस्तफ़ा की हुई थी तो क्या वाकई ही वहाँ पर हुमायूं सईद और शोएब मलिक ने शिरकत की थी? उनकी पहली अहलिया क्या इस हवाले से बताती हैं, और जो दूसरी अहलिया हैं फ़हद मुस्तफ़ा की, हिना ईमान, उनके प्रोडक्शन हाउस के हवाले से क्या चीज़ें सामने आ रही हैं कि ये प्रोडक्शन हाउस जो है ये उनका नहीं है बल्कि ये फ़हद मुस्तफ़ा ने ही अपनी दूसरी अहलिया को बना कर दिया है। और इसके ऊपर भी जो इनकी पहली अहलिया हैं सना, उनको काफ़ी एतराज़ात थे। ये सारा मामला जो शादी वाला है, फ़हद मुस्तफ़ा ये अपने करीबी दोस्तों को बताते हैं कि ये खबर किसी तौर पे भी बाहर नहीं आनी थी, क्योंकि उनके जो करीबी दोस्त हैं, जो हल्का अहबाब है, उनको ये बात पहले से पता थी। काफ़ी अरसे से ये मामला बाहर नहीं निकल के आया। शादी वाला मामला जो है इसको ओपन किया है उनकी पहली अहलिया ने खुद। इसी वजह से उन्होंने अपनी अहलिया से बातचीत ऑलमोस्ट ख़त्म कर रखी है। इनके 2 बच्चे हैं फ़हद मुस्तफ़ा के। उनकी पहली अहलिया सना से अपने बच्चों के साथ मुख्तलिफ अपनी वीडियोज़ और जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया हैंडल्स बना रखे हैं उन पे पोस्टें भी लगाते रहते हैं। लेकिन अब एक लंबे अरसे से फ़हद मुस्तफ़ा ने अपनी अहलिया सना के साथ, जो कि पहली बीवी हैं, उनके साथ कभी भी कोई वीडियो, कोई तस्वीर, कोई ऐसी चीज़ शेयर नहीं की है। तो फ़हद मुस्तफ़ा की दूसरी शादी की तस्दीक जो है वो इस तरीके से हो चुकी है, जो कि वो खुद ही कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ना सिर्फ अपनी पहली अहलिया सना को अनफॉलो किया इंस्टाग्राम पे, बल्कि अब बताया ये जाता है कि मुकम्मल बातचीत ही दोनों के दरमियान ख़त्म हो चुकी है। और शादी में हुमायूं सईद और शोएब मलिक दोनों ने शिरकत की थी, क्योंकि जब शोएब मलिक ने सानिया मिर्जा को डाइवोर्स करने के बाद सना से शादी की थी तो तब भी बहुत सी कंट्रोवर्सी ऐसी सामने आई थी कि इस शादी में भी फ़हद मुस्तफ़ा का बहुत ज़्यादा अहम किरदार है और हुमायूं सईद भी इसमें पेश थे। और ये बताया ये जाता है कि ये तीनों दोस्त हैं, एक दूसरे के तमाम राज़ो नियाज जानते हैं। तो फ़हद मुस्तफ़ा ने जब दूसरी शादी हिना ईमान के साथ की तो उस शादी में भी शोएब मलिक और हुमायूं सईद को मदऊ किया गया था और ये लोग भी वहाँ पे मौजूद थे। जो इनकी पहली अहलिया हैं सना, उनकी बहुत ज़्यादा दोस्ती थी हिना ईमान के साथ। और हिना ईमान जो मुख्तलिफ इवेंट्स में फ़हद मुस्तफ़ा के घर भी आती थी और उनकी अहलिया के साथ मुख्तलिफ जगहों पे देखी भी गई। उनकी जो पोस्टें हैं यानी तस्वीर वगैरह जो शेयर होती थी उनमें हिना ईमान और जो फ़हद मुस्तफ़ा की पहली अहलिया हैं उन्हें देखा जा सकता है। मुख्तलिफ सालगिरह के जो इवेंट्स थे बच्चों के या कोई गेट टुगेदर थी तो वहाँ पे हिना ईमान एज अ फ्रेंड उनकी पहली अहलिया से मिलने जाती थी। लेकिन इसी दौरान जो है हिना ईमान की दोस्ती फ़हद मुस्तफ़ा से इस हद तक बढ़ गई कि फ़हद मुस्तफ़ा जो हैं उन्होंने ना सिर्फ अपने पास हिना ईमान को जॉब दे दी बल्कि इनको एक बहुत बड़ा प्रोडक्शन हाउस भी बना के दिया। और ये प्रोडक्शन हाउस जो है ये तब बना के दिया गया जबकि इनकी आपस में शादी हो चुकी थी। गुज़श्ता साल नवंबर में हिना ईमान को मुबारकबाद दी थी। हिना ईमान नामी खातून जो है ये फ़हद मुस्तफ़ा की दूसरी बीवी बताई जाती है और ये चिंगारी वहां से भड़कती है जब गुज़श्ता साल यानी नवंबर में हिना ईमान को मुबारकबाद दी गई थी जब उन्होंने एक प्रोडक्शन हाउस बनाया था और उन्होंने उसकी कुछ वीडियोस अपलोड की थी और उनके कमेंट्स के अंदर ये चीज़ मेंशन की गई थी कि फ़हद मुस्तफ़ा से शादी की मुबारक हो कि फ़हद मुस्तफ़ा का घर तुमने तोड़ ही दिया। इस मामले के ऊपर फिर लोगों ने मजीद कंट्रोवर्सी जो है उसको हवा दी और इस मामले को जानने की कोशिश की कि क्या वाकई ही हिना ईमान फ़हद मुस्तफ़ा की दूसरी बीवी है और इस मामले को खुफिया रखा गया है। और फिर ये मामला जो है ये आहिस्ता आहिस्ता कुछ ऐसी तस्वीर सामने आने लगी कि जिनसे ये मामला ओपन होता गया और दी एंड ये मामला तब ज्यादा भड़कता है जब फ़हद मुस्तफ़ा अपनी पहली अहलिया सना को अनफॉलो करते हैं, जिससे कि लोग इस बात की फिर तस्दीक करना शुरू कर देते हैं कि जो सोशल मीडिया पे एक दूसरे को अनफॉलो, जैसे कि आजकल ट्रेंड बना हुआ है कि अगर किसी की सेपरेशन है, कोई ऐसा मामला होता है तो सबसे पहले अनफॉलो कर दिया जाता है, जिससे कि लोग फिर खुद ही अपने से कुछ ना कुछ ऐसा मामला
اخذ کر لیتے ہیں۔ فہد مصطفیٰ نے جب اپنی پہلی اہلیہ کو اس حوالے سے انسٹاگرام پہ بالخصوص انفالو کیا تو اس پہ لوگوں نے بہت زیادہ فہد مصطفیٰ کو کریٹیسائز بھی کیا تھا۔ فہد مصطفیٰ اپنی پہلی بیوی سے جو محبت وغیرہ ہے اس کو بڑا شو آف کرتے رہے ہیں، کافی عرصہ تک سوشل میڈیا پہ تصاویر شیئر کرتے تھے، کہیں بھی جاتے تھے ویڈیوز بنانی، بچوں کے ساتھ بیوی کے ساتھ ویڈیوز شیئر کرتے تھے۔ 2005 محبت کی شادی کی گئی تھی اور اسکول فیلوز تھے، یعنی جو ان کی پہلی اہلیہ ہیں اور فہد مصطفیٰ یہ اسکول سے اکٹھے پڑھتے آ رہے تھے، اور پھر ان کی یہ محبت کی شادی جو ہے یہ 2005 میں ہوتی ہے۔ ان کی جو بیٹی ہے وہ اسکول گوئنگ ہے اور جو بیٹا ہے وہ بھی چھوٹا ہے۔ ہنا ایمان کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ پہلے اداکار ہمایوں سعید کے پروڈکشن ہاؤس میں کام کرتی تھی، اور ان کے پروڈکشن ہاؤس کے بعد ان کی فہد مصطفیٰ سے دوستی ہوئی اور فہد مصطفیٰ نے ان کو اپنے پروڈکشن ہاؤس میں کام دیا تھا، یعنی ملازمت دی تھی کافی اچھی سیلری پر۔ ہنا ایمان فہد مصطفیٰ کی بیوی کی بھی بڑی قریبی دوست ہی ہیں، یعنی بیسٹ فرینڈ بتایا جاتا ہے۔ بیک سیٹ کے نام سے انہوں نے پروڈکشن ہاؤس شروع کیا تھا، جس کے بعد ان خبروں کو تقویت ملی کہ یہ پروڈکشن ہاؤس جو ہے اس کی تمام انویسٹمنٹ فہد مصطفیٰ نے کی ہے، کیونکہ جو پروڈکشن ہاؤس کی تصاویر شیئر کی گئی تھی ان کے نیچے کمنٹس ہی یہی کیے گئے تھے کہ یہ ان کی دوسری بیوی ہیں ہنا ایمان، اور یہ پروڈکشن ہاؤس جو ہے اس پہ جتنا بھی پیسہ لگایا گیا ہے وہ تمام کا تمام فہد مصطفیٰ نے لگایا ہے۔ ہنا ایمان چونکہ جاب کرتی تھی پہلے ہمایوں سعید کے پروڈکشن ہاؤس میں، اور پھر وہ فہد مصطفیٰ کے پروڈکشن ہاؤس میں جاب کرنے لگی تو کتنی ان کی سیلری ہو سکتی ہے، اس لیے لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ ان کے پاس تو اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اتنا بڑا کروڑوں روپے کا پروڈکشن ہاؤس جو ہے اسے اوپن کر سکے، تو یہ فہد مصطفیٰ کا ہی پروڈکشن ہاؤس ہے جس کو کہ ہنا اپنا کہتی ہیں۔ پروڈکشن ہاؤس کے حوالے سے یہ بھی کافی کنٹروورسی سامنے آئی تھی کہ اتنی ترقی کیسے انہوں نے کر لی جاب کرتے ہوئے۔ فہد مصطفیٰ نے یہ تمام پیسہ اپنی بیوی کو لگا کے اس لیے دیا ہے کیونکہ دوسری شادی انہوں نے کی ہے اور اس کا فیوچر سیکیور کرنے کے لیے پروڈکشن ہاؤس کھول کر انہیں دیا ہے، جو کہ ہنا ایمان یہ بتاتی ہیں کہ یہ ان کی ملکیت ہے۔ شوبز کے لوگوں کے یہ معاملات کوئی پہلی دفعہ سامنے نہیں آئے، پہلے بھی اس طرح کے معاملات بہت سارے سامنے آئے، خفیہ شادیاں کر رکھی ہوتی ہیں اور کئی سال پتہ نہیں چلتا کہ ان کی شادیاں ہوئی ہیں۔ ہمایوں سعید بھی اس شادی میں موجود تھے اور شعیب ملک بھی، یہ بھی اب انکشاف ہوا ہے۔ فہد مصطفیٰ نے پہلی بیوی ثنا کو جب انفالو کیا تھا تو دونوں میں سخت ناراضگی چل رہی تھی۔ ثنا کو پہلے اس شادی کا پتہ نہیں تھا، لیکن سوشل میڈیا کے ذریعے ہی یہ معاملہ جو ہے اس کو ہوا ملی اور ان کی پہلی بیوی کو پتہ چلا ہے، کیونکہ ثنا اور ہنا ایمان جو ہیں وہ آپس میں بیسٹ فرینڈ تھی اور گیٹ ٹوگیدر میں اکٹھی نظر بھی آتی رہی ہیں۔ فہد مصطفیٰ کے حوالے سے اب ان کے قریبی حلقہ احباب کے لوگ بتاتے ہیں کہ ان کی پہلی اہلیہ کے ساتھ ناچاکی اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ دونوں نے نہ صرف انفالو کیا بلکہ ایک دوسرے سے بات چیت ختم کر رکھی ہے۔ تو سوشل میڈیا پر شادیاں توڑنا اور یا کسی سے دوستی توڑ دینا تو اس کا سب سے بڑا جو سمبل ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ انفالو کر دیا جائے، جیسے کہ ثانیہ مرزا، شعیب ملک یا اور بہت سی ایسی اداکارائیں ہیں جو کہ سب سے پہلے انفالو کر کے بتا دیتی ہیں، تصاویر کو ڈیلیٹ کر دیتی ہیں۔ تو کچھ ایسا ہی یہاں پہ ہوتا نظر آیا ہے۔ فہد مصطفیٰ کی پہلی بیوی کچھ عرصہ پہلے اس شادی کے بارے میں خود ہی کنفرم کر چکی ہے، یہ ان کے قریبی لوگ بتاتے ہیں، اور جب انہوں نے اس سارے معاملے کو خود سوشل میڈیا پہ ہوا دی تو فہد مصطفیٰ کو بھی یہ بات پتہ چل چکی تھی کہ ان کی جو پہلی بیوی ہیں یہ سارا معاملہ سوشل میڈیا تک وہی لائی ہیں، جس سے وہ ثنا سے نہ صرف ناراض ہوئے بلکہ ان سے بات چیت بھی انہوں نے آلموسٹ ختم کر رکھی ہے۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ فہد مصطفیٰ اپنی پہلی اہلیہ سے بہت زیادہ ناراض ہیں، اور ثنا کو اس بات کا دکھ ہے کہ چونکہ ہنا ایمان ان کی بیسٹ فرینڈ تھی تو انہوں نے ان کے گھر کو ہی ڈس لیا ہے۔ یہ کوئی پہلا معاملہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی اس طرح کے شوبز کے لوگوں کے معاملات سامنے آتے رہے ہیں کہ جو دوست ہوتی ہے وہی شوہر کے ساتھ شادی کر لیتی ہے۔ ایسی کچھ اداکاراؤں کی شادیاں بھی پہلے سامنے آئی ہیں۔ اقرار الحسن کے حوالے سے بھی یہی بتایا جاتا ہے کہ پہلے ان کی جو پہلی بیوی تھی اینی، فرح اقرار ان کی دوست تھی اور پھر انہوں نے ہی چوری شادی کر لی تھی اقرار الحسن کے ساتھ۔ تو اسی طرح اور بھی کچھ اداکارائیں ہیں جن کے یہ اس طریقے سے معاملات ہوئے ہیں۔ تو یہ جو معاملہ بتایا جاتا ہے کہ بیویوں کی سہیلیاں جو ہیں شوہروں کو لے کے اڑ جاتی ہیں، اور یہی معاملہ کچھ ان کے معاملات میں بھی بتایا جا رہا ہے۔
मीडिया और शोबिस इंडस्ट्री के अंदर शादी करके खुफिया रखना पहले भी मुख्तलिफ एंकर्स हैं जो कि बता चुके हैं, जैसे कि निदा यासिर हैं, वो भी ये अपने शो में इंकशाफ कर चुके हैं कि बहुत से ऐसे कपल्स को वो जानते हैं जिनका किसी को नहीं पता कि उन्होंने शादी कर रखी है, लेकिन वो निकाह के बंधन में बंधे हुए हैं, यानी खुफिया रखते हैं इन तमाम चीज़ों को। तो बेस्ट फ्रेंड जो हैं वो एक दूसरे का घर इस तरीके से उजाड़ देती हैं। सो फाहद मुस्तफा, उनके क्यूट से प्यारे से 2 बच्चे, उनकी अहलिया जो पहली हैं वो भी बहुत डिसेंट सी हैं, लेकिन फाहद मुस्तफा ने हिना ईमान के साथ शादी करने के बाद उसे खुफिया रखने की कोशिश तो की, जो काफ़ी अरसा रही भी है, लेकिन उनकी अहलिया ने ही इस मामले को सोशल मीडिया पे ओपन किया है ताकि फाहद मुस्तफा का असली चेहरा जो है वो भी लोगों के सामने आ सके। सो मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।